कैसी सोच है। अब निकाह का मरहला आ जाता है तो वहां भी अजीबोगरीब बात, जो निकाह पढ़ना था उसमें अजीबोगरीब बातें। कारी साहब आ गए, मौलवी साहब आ गए और निकाह से पहले कलमा शुरू हो गया। पहला कलमा, दूसरा कलमा, तीसरा कलमा, चौथा, पंजवां, छठवां, सातवां, सारे कलमे। अरे मैं तो अभी मस्जिद से निकल के आया हूं, चाहे मस्जिद के अंदर ही बैठा हो, नमाज के बाद बैठा हो, नमाज पढ़ के बैठा है, पहले कलमा पढ़ा। अरे मुझे तो कलमा आता है, मैं मुसलमान। कहते हैं नहीं नहीं नहीं, दोबारा कलमा पढ़, हो सकता है तुझसे कोई कुफर हो गया हो, शिरक हो गया हो। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जो मुसलमान नमाज पढ़ के आया, नमाज पढ़ के सामने बैठा, ये तरीका अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित नहीं। शैतान का दौर लग गया था। इससे अगला मरहला, कारी साहब खुद चलकर वो बेटी के पास चले जाते हैं साइन करवाने के लिए। जब तक वो नहीं जाएंगे शायद निकाह नहीं। मर्द नेकों का इमाम क्यों ना हो, वलियों का इमाम क्यों ना हो, हत्ता कि मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनसे नेक दुनिया में ना आया था ना आएगा, उनके लिए इजाजत नहीं है किसी गैर महरम औरत की तरफ देख ले। औरतों ने अपना हाथ आगे बढ़ाया, आका इस्लाम लाना चाहते हैं, कलमा पढ़ना चाहती हैं, हम आपके हाथ पर हाथ करके बैत करना चाहती हैं। जिस तरह मुसलमान आते हैं, हाथ पर हाथ रखते हैं, वादा होता है, कलमा पढ़ते हैं, आपके साथ मुआहदत करते हैं, बैत करते हैं, हम भी ऐसे करना चाहती हैं। फरमाया मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी औरत का हाथ भी देखना गवारा नहीं करता। और यहां क्या है, जब तक उससे पास जाके बात ना करे, उनको देखे ना और उसके हुस्न की नुमाइश ना हो, उस वक्त तक निकाह ही नहीं। अरे उसका वालिद है, उसका बाप है, उसका ससुर है, कोई और बड़ा आदमी चला जाए, अगर यकीन ही करना है, यकीन ही करना मकसद है ना, तो उसको भेज दो, ये मामला ना करो। ये कारी साहब के लिए भी देखना हराम है, मौलवी साहब के लिए भी देखना हराम है, निकाह पढ़ाने वाले के लिए भी देखना हराम है, निकाह पढ़ने वाले के लिए भी देखना हराम। ये सारे मामले। उसके बाद दूध पिलाई का मौका आ गया। हाँ, दूध पिलाना पीना जायज है, हलाल है, लेकिन एक हद बंदी में रह के, एक शरीयत के दायरे में रहकर। हमारे यहां अजीब मसला है, अजीब मसला है कि सबके सामने या लड़की को ले आते हैं या लड़के को ले जाते हैं, दोनों ही गलत है। और उसके सामने नौजवान लड़कियां जाती हैं, ये उसकी छोटी बहनें हैं, ये उसकी फुला फुला कज़न है, और वो आकर मजाक, बातें, देखना, दिखाना, अजीबो गरीब अंदाज, ये अपने अपने चेहरों की नुमाइश, ऐसी फोहश हरकत, ऐसे मोफोहश काम और इस तरह की फोहश बातें, अल्लाह की कसम इस्लाम कतआन इसकी इजाजत नहीं देता। बल्कि ये बंदा जो ईमान की तकमील कर रहा था, बहुत बड़े जुर्म का मुर्तकिब बंदा। हाँ, दूध पिलाओ ठीक है, उसकी वालिदा पिलाए, उसकी खालाएं पिलाएं, उसकी कोई बड़ी औरत पिलाए, पर्दे में रहकर पिलाए, पर्दे में रखकर पिलाएं, औरत को सबके सामने न लाएं, मर्द को सब औरतों के सामने, नौजवान लड़कियों के सामने न करें। एहतराम, इज्जत, तौकीर सब कुछ जायज है, लेकिन जो तरीका हमारे यहाँ है ये कतन जायज नहीं, हराम है ये तरीका। उसके बाद इख्तिताम की तरफ, अब बच्ची को रुखसत करना है तो ले आइए कुरान मजीद और उसके सर के ऊपर कर दिया जाए और उसके साए में बेटी को रुखसत कर दिया जाए। अफसोस कि आज मुसलमान ने यही समझ लिया कि कुरान को बांध लो बाजू के ऊपर, कुरान को लटका लो गले के अंदर, कुरान के साए में बेटी को भेज दो, हक पूरा हो गया। अल्लाह की कसम चाहिए तो ये था कि बेटी को कुरान की तालीम देता, कुरान उसका नमूना बनती, कुरान के ऊपर वो अमल करती, कुरान उसकी जिंदगी में नजर आता, उसकी आंखों में नजर आता, उसके हाथों में नजर आता, उसके जिस्म के ऊपर कुरान का असर होता। मतलब तो ये था, लेकिन ना, सारी जिंदगी FA करा लो, BA करा लो, PhD करा लो, डॉक्टर बना लो, इंजीनियर बना लो, सब कुछ बना लिया। चाहिए तो ये था कि वो सारी डिग्रियां इकट्ठी करके इसके सर पर रख देते, बेटी मैंने तुझे सारी दुनिया पढ़ा दी है, मैं तुझे कुरान नहीं पढ़ा सका। जो पढ़ाया वो रखते नहीं, जो नहीं पढ़ाया वो सर के ऊपर रख दिया। अरे अगर इतना बाबरकत है कि जिसके साए से तेरी बेटी आबाद हो सकती है, अगर वो पढ़ ले तो तेरी बेटी आबाद क्यों ना हो। जिसके साए को तू मुतबर्रक समझता है, जिसके साए को तू बाबरकत समझता है, काश अपनी बेटी को शुरू में पढ़ाया होता, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन से वन्नास तक समझाया होता,
پھر سائے کی ضرورت نہ تھی، تو انہیں سمجھنا تھا کہ میری بیٹی کے صبح شام میں انگ انگ میں قرآن کی تعلیمات موجود ہیں۔ افسوس جو کرنے والا کام تھا، اسلامی جو معاشرہ تھا کہ بچی کی دینی تربیت کرتے، وہ نہ کر سکے، اور اس وقت اس کو متبرک سمجھ لیا۔ نہیں، قطعاً ایسا نہیں۔ اور آگے یہ نئی بہو جب اپنے نئے گھر کے دروازے پر پہنچے تو وہاں بھی عجیب بات، دروازہ کھولنے سے پہلے دروازہ کھول کر تیل گرا دیا جائے، کھولنے کے بعد چاول کے دانے، چاول رزق نیچے گرا دیا جائے، اور عورت کو اس کے اوپر سے گزارا جائے اور کہا جائے ہاں جب یہ عورت ہمارے گھر میں آئے گی نا اور اس کے پاؤں کے نیچے رزق ہوگا نا تو پھر ساری زندگی ان کے گھر کا رزق کھلا رہے گا۔ انا للہ، یہ کیسی سوچ ہے، کیسی فکر ہے کہ رزق زمین پہ گراؤ، ضائع کرو۔ اگر وہاں ایک دانہ گرا ہو تو اس کو تو اٹھانے کا حکم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رستے سے گزر رہے ہیں، ایک کھجور زمین پر ہے، فرمایا اگر مجھے صدقے کا ڈر نہ ہو تو میں پیغمبر، میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھا کے کھا لوں، زمین پر نہ گرا رہنے دوں۔ لیکن یہاں چھٹے دے کر زمین پر گرا کر سمجھتے ہیں اس کی وجہ سے رزق زیادہ ہوگا۔ رزق کا مالک اس کو سمجھا کہ پاؤں تلے روند دے، اپنے پاؤں تلے کچل دے، پاؤں تلے رزق کو ذلیل کر دے، پھر تیرا رزق اضافے والا ہو جائے گا۔ عجیب مسلمانی ہے۔ رزق کے مالک اللہ تھے، نفع نقصان کے مالک ایک اللہ تھے، ساری بلائیوں کے مالک ایک اللہ تھے، جو کام تھا وہ کیا ہی نہیں۔ اللہ سے مانگو، اور اگر اللہ نہ کرے حالات کچھ خراب ہو جائیں، معاملہ کچھ الٹ ہو جائے، تو پھر بھی اس بیچاری کے اوپر جب سے یہ منحوس نے ہمارے گھر میں قدم رکھا ہے تب سے ہمارے حالات ہی خراب ہو گئے۔ کہتے ہیں جب سے یہ ہمارے گھر میں آئی ہے تب سے ایسے ہو گئے۔ کسی کو منحوس کہنا، کسی کے پاؤں کے نیچے رون کے نفع کی امید رکھنا، یہ اسلامی طریقہ کار نہیں ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نکاح کرو اور اس کے بعد ولیمہ کرو۔ اگلا دن ولیمے کا آ گیا، ولیمہ کرنا چاہیے، جتنی طاقت ہو، جتنی استطاعت ہو ولیمہ کرو، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، آپ کی سنت ہے، آپ کا طریقہ ہے، آپ نے کیا ہے۔ لیکن ولیمے کے فوراً بعد اس بچے کو ضرور لے کر جانا ہے، بچی کو بھی ضرور اپنے گھر واپس لے کر جانا ہے، اور اگر وہ انکار کرے تو معاملہ خراب ہے۔ یہاں سے ابتدا ہوتی ہے اگلے مکلاوے کی۔ یہ جائے گا تو مکلاوا آئے گا نا، یہی نہ گیا تو مکلاوا کیسے آئے گا؟ اب یہ لے جانے والا کام یہ بھی شریعت کا طریقہ کار نہیں ہے۔ اب اگر چلا گیا ہے تو اب پیچھے سے لڑکے والوں نے جانا ہے اور مکلاوا لے کر آنا ہے۔ جتنے مکلاوا لینے جائیں گے سب کو سوٹ ملیں گے، کپڑے ملیں گے، فلاں۔ یہ کیا ہے؟ جب نکاح ہوا اب ان کی مرضی ہے، آئیں تو روزانہ آئیں، نہ آئیں تو نہ آئیں، مہینے کے بعد آئیں، سال کے بعد آئیں، جب چاہیں آئیں، جب چاہے نہ آئیں۔ یہ رسم، مکلاوے کی رسم، فلاں چیزوں کی رسم، یہ دینا ہے، یہ لینا، یہ ساری کیا ہے؟ رسم و رواج ہیں۔ اب آپ سمجھ رہے ہوں گے قاری صاحب نے تو سب کچھ بند کر دیا، اب کریں گے کیا؟ سارا کچھ تو بند ہے، کوئی تو جائز قرار نہیں دیا۔ ہاں یہ وہ وقت آ چکا ہے، وہ وقت آ پہنچا ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یاتی علیکم زمان، تمہارے اوپر ایک ایسا وقت آئے گا کہ اس وقت دین پر عمل کرنا اتنا مشکل ہو جائے گا، اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اگر ایک شخص کو دہکتا ہوا آگ کا انگارہ اس کے ہاتھ میں تھمایا جائے، وہ انگارے کو پکڑ کے برداشت تو کر سکتا ہے لیکن دین پر عمل کرنا اس سے برداشت نہیں ہو پائے گا۔ کیا آج وہ وقت نہیں آیا؟ رشتہ دار، محلے دار، دوست یار، بیوی، فلاں سارے ہی ناراض، بارات نہیں جانی، ہم نے نہیں جانا، مکلاوا نہیں کرنا، ہم نہیں مانتے، یہ مہندی نہیں کرنی، ہم نہیں مانتے، یہ نہیں وہ، یہ ساری جب رسم و رواج چھوڑو گے تو کیا ہوگا؟ اتنا مشکل ہو جائے گا کہ اگر آپ کو آگ کا انگارہ پکڑا دیا جائے تو شاید آپ برداشت کر لے، لیکن لوگوں کے تانے آپ سے برداشت نہیں ہوں گے۔ یہ وہ وقت ہے۔ اور یاد رکھو جو اس وقت میں ثابت قدم رہا، جو اس وقت میں دین پر چل گیا، اپنی شادی کو سنت کے مطابق بنا لیا، اپنے معاشرے کو اسلام کے مطابق ڈھال لیا، پھر سمجھو کامیاب و کامران ہو گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس وقت یہ وقت آئے گا نا کہ انگارے کو پکڑنا مشکل
अंगारे को पकड़ना आसान और उस वक्त दीन पर अमल करना मुश्किल होगा। उस वक्त जो अमल करेगा ना, उसको एक अमल करने वाले को 50 अमल करने वालों के बराबर सवाब मिलेगा। 50 अमल करने वालों को। पूछा गया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 50 कौन से? अफीहिम अमफीना, उस वक्त के 50 के बराबर अकेले को सवाब मिलेगा या हमारे 50 के बराबर एक को सवाब मिलेगा? फरमाया फीकुम मिनकुम, उस एक अमल करने वाले को तुम 50 सहाबा के बराबर अल्लाह सवाब अता फरमा देगा। 50 सहाबा के बराबर। क्यों? उस वक्त हालात ठीक थे, मुआशरा ठीक था, रस्म रवाज नहीं थे, सब आपने कुचल के रख दिए थे, इस्लाम की सही सूरत पेश कर दी थी, सारे समझदार थे, अपनी खुशी गमी के अंदर इस्लाम के मुताबिक अमल करने वाले थे, किसी को कोई महसूस नहीं हो रहा था। आज वो वक्त है जब सारे आपसे शायद रिश्ता तोड़ ले, लेकिन मेरे अल्लाह का रिश्ता आपसे मजबूत और पक्का रहेगा। और अल्लाह ताला का वादा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबान से, मनिल तमसा रिज़ल्लाह बिसखतिन नास, जिसने अल्लाह को राजी करना चाहा, चाहे लोग नाराज भी हो जाएं, मेरा अल्लाह ऐसा है कि खुद भी राजी हो जाएगा, लोगों को भी राजी कर देगा। वमनिल तमसा रिज़न्नास बिसखतिल्लाह, जिसने लोगों को राजी करना चाहा, दोस्त क्या कहेंगे, मुआशरा क्या कहेगा, रिश्तेदार क्या कहेंगे, खैर सलाह है, तौबा कर लेंगे, माफी मांग लेंगे, अल्लाह को मना लेंगे, थोड़ी देर ही है ना। जिसने लोगों को राजी करना चाहा, फरमाया दुनिया सारी ना इस पर राजी हो सकती है, ना इसके ऊपर राजी हो सकती है, और इसके साथ साथ अल्लाह भी इसके ऊपर नाराज हो जाएगा। तो ये वक्त है कि हम अपनी इस्लाह करें, अपने अमाल की इस्लाह करें, अपने सारे रस्म व रवाज को छोड़कर इस्लाम के ज़ेरे साया आ जाएं। तो यही हमारे लिए दुनिया आखिरत की कामयाबी और कामरानी है। हम अपने अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हम सबको दीन इस्लाम के मुताबिक अपने अमाल की इस्लाह करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना।